बड़े भैन भाई ने ਜਿਹੜੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਮੁੱਦਤਾਂ ਤੋਂ ਦੁਆ ਕਰਨ ਡਏ ਆ, ਦੁਆ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਵੱਧਦੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਕਿਉਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਇਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ क्यों ਵੱਧਦੀਆਂ पईयां ने। बनी इसराइल का भी यही हाल था। जब मुश्किल आनी, जब परेशानी आनी, तो फिर खुदावंद हम पर रहम कर, खुदावंद हम पर रहम कर। और खुदावंद के बारे में हमने पढ़ा है, सुना है कि वो रहीम है, वो कहर करने में धीमा है। जब हम उसे पूरे दिल से पुकारते हैं तो वो दुआ सुन लेता है। जब वो पुकारते खुदावंद उनके ऊपर रहम करता। जब खुशी आती, सलामती आती, ताज़गी ज़िंदगी में आती, फिर खुदा का भूल जाते, फिर अपनी ऐशो इशरत में खो जाते। आज हम में से अक्सर बहन भाई और ईमानदार भी ऐसे ही हैं। जब उनकी ज़िंदगी में खुशी आती है, उनके हालात बेहतर होते हैं, उनकी ज़िंदगी में ताज़गी होती है, तो फिर वो खुदा की हज़ूरी में आना पसंद नहीं करते। जब मुश्किल आती है, परेशानी आती है, फिर पादरी भी याद आ जाता है, चर्च भी याद आ जाता है, फिर हदिये नजराने शुक्रगुजारियाँ भी याद आ जाती हैं। रस्मी मसीही नहीं बनना, कभी भी रस्मी मसीही नहीं बनना। हकीकी मसीही बने और बरकतें आपके लिए हैं और आपका खुदा आपके लिए है। इसलिए बहनों भाइयों, रस्मी ज़िंदगी गुजारना छोड़िए और हकीकी ज़िंदगी में आ जाइए। जिस खुदा की हज़ूरी में आप बैठे हैं, ये आम नहीं है। एक कन्वेंशन के ऊपर पादरी साहब को बुलाया गया और पादरी साहब की टीम उनके साथ थी। अगले दिन कन्वेंशन थी, रात को पादरी साहब पहुंच गए और जिस घर में उन्होंने स्टे किया था, उन्होंने कहा, पादरी साहब हमारे साथ हॉस्पिटल चलें। हमारी एक रिश्तेदार है, उसके पेट में 3-4 दिन से बेबी डेथ कर चुका है। डॉक्टरों ने कहा है कि आप हॉस्पिटल पहुंचने में लेट हो गए हैं और बेबी जहर बन चुका है, उसके पीस हो चुके हैं और माँ के पेट में वो फैला हुआ है, बचने की कोई उम्मीद नहीं है। लेकिन हम चाहते हैं एक बार आप हमारे साथ जाएं और हॉस्पिटल में जाकर उस बहन के लिए दुआ करें। चलो बेबी तो मर चुका है, उसके छोटे छोटे पीस होके माँ के पेट में घुल चुके हैं, लेकिन आप उस बहन के लिए दुआ कीजिए कि बहन बच जाए। पादरी साहब अपनी टीम के साथ रात का वक्त है, हॉस्पिटल चले गए। जैसे ही कमरे के अंदर दाखिल हुए, वो बहन आखिरी सांसें ले रही है। बच्चा कई दिनों से माँ के पेट में मर चुका है, उसके बच्चे के छोटे छोटे पीस होकर घुल चुके हैं, गल चुके हैं, घुल चुके और गल चुके हैं। पादरी साहब देखकर खुदावंद की हजूरी में झुक गए। हमारा खुदावंद ना उम्मीदगी से उम्मीद पैदा करता है और वो जहाँ पर बखेरता नहीं है, वहाँ से भी इकट्ठा कर लेता है। और वो जब बंद कर देता है तो किसी में जुर्त नहीं कि खोल सके, और जो खोल देता है किसी में जुर्त नहीं कि बंद कर सके। मेरा और आपका खुदावंद कुदरत वाला खुदा है, वो ज़मीन आसमान का खालिक और मालिक है। दुआ शुरू हो गई। डॉक्टर साहब मौजूद हैं, कहते हैं पादरी साहब ना उम्मीदगी है, हमने बड़े बड़े डॉक्टरों से रजू किया है कि ये बहन बच जाए, लेकिन जहर पूरी बॉडी में फैल चुका है, बचने की कोई उम्मीद नहीं है। आप दुआ करके देख लीजिए।
جو زندہ کو پکارتے ہیں، جو دل سے پکارتے ہیں، جو سچے دل سے پکارتے ہیں، خداوند ان کو شرمندہ نہیں ہونے دیتا۔ دعا شروع ہو گئی، 5 منٹ گزرے، 10 منٹ گزرے، کمرہ گرم ہونا شروع ہو گیا، پاک روح کی آگ نازل ہونا شروع ہو گئی۔ جیسے بہن کے اوپر ہاتھ رکھے ہوئے ہیں، بہن بے ہوش پڑی ہے، آہستہ آہستہ جسم میں چستی، گرمی، پاک روح کی ہیٹ آنا شروع ہو گئی۔ آنکھیں اٹھائیں، جب دیکھا کہ میرے اوپر بہت سے مقدسین ہیں، دعا کر رہے ہیں۔ جب 20-25 منٹ، آدھا گھنٹہ دعا کی، خداوند نے اپنے خادم کو بتا دیا، بس تیری دعا سنی گئی ہے، سٹاپ کر دے، شکر گزاری کی دعا کر، اب مانگنا نہیں ہے، شکر گزاری کرنی ہے۔ اور دعا میں کیا لکھا ہے؟ جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو، یقین جانو تجھ کو مل گیا اور مل۔ بعض اوقات ہماری دعا کا جواب اسی ٹائم مل جاتا ہے، اور بعض کا کچھ تاخیر ہو جاتی ہے۔ تاخیر کا مطلب یہ نہیں کہ خدا دعا کا جواب نہیں دینا چاہتا، وہ آپ کے ایمان کا ٹیسٹ کر رہا ہوتا ہے، آپ کے ایمان کو چیک کر رہا ہوتا ہے کہ میری بیٹی، میرا بیٹا کتنا ایماندار ہے۔ جب اوپر سے جواب آ گیا کہ بس دعا میں شکر گزاری کرو، شکر گزاری کی، شکر گزاری کر کے پادری صاحب نے مبارکباد دی اور کمرے سے نکل کر واپس چلے گئے۔ جا کے ڈاکٹر صاحب کو بلا کے لے کے آئے، پادری صاحب اپنے گھر واپس آ گئے ہیں۔ صبح انہوں نے کلام بھی سنانا ہے، کنونشن بھی اٹینڈ کرنی ہے۔ جیسے ہی رات کے پہر گزرے، ڈاکٹر صاحب آئے، ڈاکٹر صاحب نے کہا اچھا بھائی تو دوا دور کروا لئیے، چلو ہم اسی اپنا کام شروع کر دئیے۔ جیسے ہی بہن کا آپریشن کرنے لگے تو بہن بول پڑی، پادری صاحب، ڈاکٹر صاحب ایک بار میرا چیک اپ ضرور کر لیں۔ جب چیک اپ کیا گیا تو ڈاکٹر صاحب پریشان ہو گئے، وہ یہ کیا ہوا ہے؟ بچہ تو اندر مر چکا تھا، بہن بھی مرنے کے قریب تھی، یہ بات کیا ہوئی ہے؟ ڈاکٹروں کو یقین نہیں آ رہا۔ جب اور ڈاکٹر بلائے گئے تو ڈاکٹروں نے جب مل کر مشاہدہ کیا تو ماں کے پیٹ میں بچہ جو مر چکا تھا، جس کے چھوٹے چھوٹے پیس ہو کر زہر میں تبدیل ہو گئے تھے، وہ جڑ کر بچہ زندہ ہو چکا تھا۔ یہ میرے اور آپ کے یسوع میں قدرت ہے۔ اور صبح جب ڈلیوری ہوئی، بچہ بھی سلامت، ماں بھی سلامت۔ صبح صبح وہی خاندان جڑا پریشان سی تے پادری صاحب دے کول آیا، جڑے آنسواں نال آئے تے جدوں دوبارہ آئے تے مٹھائی چکی آن، مٹھائی دے ڈبے چکی آن۔ پادری صاحب آندے نہیں یار ایک مسئلہ کی پیا ہے، آئے میرے کو پریشان ہو کے سن تے چکی مٹھائی آن دینا، ہو سکتا ہے کہ کنونشن دینا مٹھائی وڈنی ہے، اس لیے مٹھائی لے کے آئے نے۔ تے پادری صاحب نو آندے پادری صاحب سلام، بڑے چہرے خوشحال تے آکھیا کہ پادری صاحب مبارک ہوئے۔ انہوں نے کہا یار مبارک ہونے دیر کا دی دے رہے ہو؟ انہوں نے کہا جب دعا تسی کر کے آئے ہو، ڈاکٹروں نے یقین نہیں کیتا، ڈاکٹروں نے سانو مایوس کیتا۔ جدوں آپریشن کر لگے تے باجی بول پئی کہ میرا ایک دفعہ چیک اپ ضرور کر لو۔ جب چیک اپ کیتا تے بچہ بھی زندہ، تمام بالکل ٹھیک سی، تے صبح ڈلیوری ہوئی ہے تے خدا نے بیٹا دیتا ہے تے سلامت بیٹا دیتا ہے۔ یہ آپ کے اور میرے خداوند کی قدرت ہے۔ اس لیے جب آپ برکت لینا چاہتے ہیں اور برکت لینا آتے ہیں تو سرسری طور پر نہ آیا کریں۔ ایدر و بہتر ایک گھر منجی دے لمحے پیار رہا کرو۔ جدوں خدا دی حضوری چاہنا ہے تے بھوک تے پیاس رکھ کے آنا ہے۔ جے ایتھے بیٹھ کے تے دھیان کدی ادھر ہے تے کدی ادھر ہے، کدی تاں کدی ٹھاں کدی اپنا کلین وال تے برکت کو نہیں ملنی۔ جب بھی آنا ہے خداوند کی حضوری میں سنجیدگی سے ڈرتے ہوئے اور پلان بنا کے آیا کریں کہ خداوند آپ کی حضوری میں آنے لگے ہیں، برکت دیجیے۔ ٹائم کچھ زیادہ ہی میں نے لے لیا اس مثال میں۔
لیکن آپ کے ایمان کی تقویت کے لیے، آپ کے ایمان کی مضبوطی کے لیے کہ ہمارا خدا کوئی عام خدا نہیں ہے۔ آئیے جس مضمون کے اوپر آج ہم صرف 10 سے 15 منٹ سیکھیں گے اس کا مضمون ہے بپتسمہ۔ بہنوں میں سے، بھائیوں میں سے کس کس نے بپتسمہ لیا ہوا ہے؟ ذرا ہاتھ ذرا اونچا ذرا کرے ہو جی، ٹھیک ہے۔ بیٹے کھڑکی کھول دیو، بہنوں پیچھے والی کھڑکی بھی کھول دیں۔ اب جنہوں نے بپتسمہ نہیں لیا وہ ہاتھ کھڑا کریں، جنہوں نے بپتسمہ نہیں لیا وہ ہاتھ کھڑا کریں گے۔ 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 لوگ ہیں۔ کوئی مجبوری نہیں، کوئی پریشر نہیں کسی سے، جنہوں نے نہیں لیا۔ میں آج جو چند ایک باتیں آپ تک پہنچانے والا ہوں بپتسمہ کے تعلق سے، پتہ ہوگا آپ کو پہلے بھی کلام آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا، لیکن جب تک کوئی بھی توبہ نہیں کرتا، بپتسمہ نہیں لیتا، وہ کلیسیا کا حصہ نہیں ہے۔ یہ کلام کے مطابق کلیسیا کا حصہ نہیں ہے۔ میں کلام میں سے ثابت کروں گا وہ کلیسیا کا حصہ کون کون سے بہن بھائی اسکول جا چکے ہیں یا اسکول جا رہے ہیں؟ جی کافی، تقریباً سارے ہی ہیں۔ جب تک آپ اسکول میں داخل نہیں ہوتے آپ کی فیس جمع ہوتی ہے، کیوں جی؟ جب تک آپ کا نام اسکول میں داخل نہیں کیا جاتا آپ کو کلاس میں بیٹھنے دیتے ہیں، ٹرائل بیس پہ ہو سکتا ہے 1 2 3 4 دن بیٹھنے دیں، لیکن مسلسل آپ کو کلاس میں نہیں بیٹھنے دیں گے۔ کیوں ماسٹر صاحب اس طرح کی؟ جب تک آپ کلاس میں داخل نہیں ہوں گے آپ کا ٹیسٹ ہوئے گا؟ جی نہیں ہوئے گا۔ تو جتنی دیر تک کلیسیا کا حصہ نہیں، آپ کے ہدیے، نذرانے، شکر گزاریاں، پرستش کرنا، کلام سننا کسی کام کا بھی نہیں ہے۔ کلام سننے سے آپ کو یہ فائدہ ہے کہ آپ توبہ کریں، بپتسمہ لیں، مقدس کلیسیا کا حصہ بنیں، پھر آپ کی زندگی میں بحالی ہے، پھر آپ کی زندگی میں تازگی ہے۔ آخری ایک کام کریں گے، بہنوں میں سے، بھائیوں میں سے جنہوں نے بپتسمہ لیا ہوا ہے دوبارہ ہاتھ کھڑا کیجیے۔ اب دلیری سے 2 بھائیوں میں سے اور 2 بہنوں میں سے کون بتا سکتا ہے کہ میں نے بپتسمہ کیوں لیا ہے؟ دلیری سے 2 بھائیوں میں سے 2 بہنوں میں سے کون دلیری کر کے آگے سامنے آئے گا؟ کون بتا سکتا ہے؟ جی بھائی جی ادھر سامنے آئے۔ بھائی تو 2 آگے ہیں، بہنیں بھی 2 آگے ہیں۔ جی بھائی سلیم سے ہم سنیں گے کہ انہوں نے بپتسمہ کیوں لیا ہے۔ جی یسوع میں سب کو سلام۔ میں نے خداوند یسوع مسیح کو اس لیے قبول کیا ہے تاکہ میں ان کے خاندان میں مسیح کلیسیا میں شامل ہو سکوں، اسی کے خاندان میں شامل ہوں۔ جی خداوند آپ کو برکت دے۔ جی مبشر ندیم صاحب، مسیح میں آپ کی سلامتی ہو۔ بپتسمہ اس لیے لیا جاتا ہے یا میں نے لیا ہے، سب سے پہلے ہم اپنی زندگی میں اپنے خداوند یسوع مسیح کو مانیں، اپنی زندگی میں مانیں، اور جو ہماری زندگی میں باتیں ہوتی ہیں، پرانی زندگی ہوتی ہیں، چاہے ایسا کر لیں کہ پنجابی میں کپڑے پائے میں کپڑے اتار دوں کہ نئے کپڑے پا لوں۔ یسوع مسیح کو زندگی میں مانگنے کے لیے یہ ہوتا ہے۔ تو جب ہم یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں مانگتے ہیں تو پرانی چیزیں جاتی ہیں اور نئی چیزیں آ جاتی ہیں۔ یسوع مسیح کو مانگنے کے لیے طلب رکھیں، اپنی زندگی میں بھوک رکھیں۔ جب آپ یسوع مسیح کو مانگیں گے تو میرا ایمان ہے کہ یسوع مسیح آپ کی زندگی میں میرے بہنیں اور بھائی آئیں گے۔ آپ سب کو خدا توفیق دے بپتسمہ لینے کے لیے، آمین۔ جی بھائیوں کے لیے زوردار تالیاں بجائیے، خداوند آپ کو برکت دے۔ جی بہنوں میں سے کوئی نہیں جرت کرنے والی؟ جی بہن فرزانہ آئے گی۔ جی کہ بھائیوں نے بتایا ہے کہ خداوند میں جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو نئے مخلوق بن جاتے ہیں، ہم مقدس کلیسیا میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اور ہم جی بہن جی سامنے آئیے۔
मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैंने बपतिस्मा इसलिए लिया कि कलाम में लिखा है कि खुदा के बगैर बपतिस्मे के बगैर हम उसकी बादशाही में नहीं दाखिल हो सकते। तो खुदा सबको दीजिए सब करने की तौफीक दे बपतिस्मा लेने की, ताकि हम सब खुदा उनकी बादशाही में दाखिल हो सकें। आमीन, हालेलुया। जोरदार तालियां बजाइए। जी, हमारी बहन किश्वर है, आप उधर से ही एक पॉइंट बता दें। मेरा भी मेन पॉइंट यही था कि हम तब तक यीशु की बादशाही में दाखिल हो सकते जब तक हम बपतिस्मा न लें, उसको कबूल न करें, उससे माफी न मांगें। आमीन, आमीन, हालेलुया। जी बेटा। खुदावंद के बदन और खून में शामिल होने के लिए। जी, जब तक आप बपतिस्मा नहीं लेते आप खुदावंद के बदन और खून में शामिल नहीं हो सकते। आइए 2 पॉइंट सिर्फ सीखेंगे टाइम के लिहाज से कि बपतिस्मा कब लेना या देना चाहिए। बपतिस्मा आप कब ले या दे सकते हैं। बहुत से हमारे बहन भाई हैं जो बचपन में ही बपतिस्मा अपने बेटे या बेटी को दिलवा देते हैं। कलाम दे उत्ते किदा ईमान है रही। हाँ जी, तो जे फिर ऐस कलाम जेहड़ियां गल्लां लिखियां ने ਉਹਦੇ ਤੇ अमल करना है। आमीन। आइए निकालिए कि बपतिस्मा कब लेना या देना चाहिए। मत्ती की अंजील निकालिए 28वां बाब 19 आयत मुबारक। मत्ती की मार्फत खुदा यीशु मसीह की अंजील हम तक पहुंची है, उसका 28वां बाब और उसकी 19वीं आयत मुबारका। कलाम खुदा में से जो भी पहले निकालता है उसके लिए आज़ादी होकर पढ़ सकता है। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ। अच्छा भाई, मतलब सब पॉइंट नोट करने में। बस तुम जाकर सब कौमों को क्या करो, पहले नंबर तक ही करना है, शागिर्द बनाना। फिर और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। हुन फैसला तुसां करना जी, बच्चा शागिर्द पै सकदा है। क्यों भाई सनी, बच्चा शागिर्द पै सकदा है तो फिर बच्चे को बपतिस्मा देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। अगों बढ़ो जी, आगे के लिए जी अपना मास्टर साहब अगों बढ़े। और उनको ये तालीम दो। नंबर दूसरा पॉइंट, और उनको ये तालीम दो। बच्चा जमदा बच्चा 8 दिन का या 1.25 महीने का या 6 महीने का, साल का तालीम लै सकदा। क्यों भाई, तालीम पा सकदा, तालीम समझ सकदा, फिर बच्चे को बपतिस्मा देना चाहिए। क्यों जी, अगों बढ़ो जी। उन सब बातों पर अमल करें। हुण ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸਣੀਆਂ ਨੇ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਬੱਚਾ ਅਮਲ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਫਰਿਆਦ, नहीं भाई, ਅਮਲ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਫਿਰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬਪਤਿਸਮਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, नहीं देना चाहिए। अगों पढ़ो जी। जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया। जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है। हुण तालीम अगर एक वसी पैमाने दे नाल तालीम नूं लिया जाए तो यह पूरी बाइबल की है तालीम। चलो पूरी बाइबल छड्ड दिओ, नवां अहदनामा में छड्ड दिओ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਾਸ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਈਮਾਨ ਦੀ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡਾ ਈਮਾਨ ਖਲੋਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਬੱਚਾ ਸਮਝ ਸਕਦਾ, ਬੱਚਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਤਾਂ ਭਾਈ ਬਪਤਿਸਮੇ ਦੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਗੁਨਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਿਆ ਹੈ। ਬੱਚਾ ਜੰਮਦਾ, ਮੈਂ ਈਮਾਨਦਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੱਗਾ ਜੀ, ਗੈਰ ਈਮਾਨਦਾਰ ਦੀ ਨਹੀਂ। अगर गैर ईमानदार यह काम करते हैं तो मैं उन्होंने वास्ते कलाम नहीं करन दिया, मैं ईमानदार वास्ते कलाम करना। ईमानदार के बच्चे पाक होंगे। तो बच्चा जिनी देर तक नेकी, बदी, बुराई, अच्छाई, चोरी, डकैती की पहचान में नहीं अगे बढ़ता, वड्डा नहीं हो जाता, उसकी जिंदगी च गुनाह नहीं आता। गुनाह कदों होता है? हुण वेखो, आदम ते हवा जिन्नी देर तक खुदा की हजूरी च रहे, खुदा दे नाल रहे, तो जिंदगी च गुनाह है सी। जदों अबलीस दे बहकावे च आके बहक गए तो फिर गुनाह जिंदगी च आ गया। इस तरह झूठ बोलना कौन सिखाता है? हाँ जी, हम छोटा बच्चा झूठ बोल सकता, क्यों? छोटा बच्चा चोरी कर सकता, तो जिन्होंने पता ही नहीं कि चोरी की है, जिन्होंने पता नहीं झूठ की है,
تو پھر وہ پاک ہے کہ گنہگار ہے؟ کیوں جی؟ تو پھر بیپتسمہ دی کیوں لوڑ ہے گنہگار انسان کو؟ گناہ تو پاک صاف ہون واسطے پانی وچ گوتا ضروری ہے. بیپتسمے دا مطلب کی ہے گوتا. بے شک اور بھی کافی مطلب نے، رنگ لینا، الگ کرنا، ڈوبا دینا، گوتا دینا. تو اس لیے دوسرا حوالہ ہم دیکھیں گے، مرکز کی انجیل نکالیے 16واں باب، اس کی 15ویں اور 16ویں آیت مبارکہ. مرکز کی انجیل 15واں باب اور اس کی مرکز کا 16واں باب ہے، اور اس کی 15ویں اور 16ویں یہ دو آیات مبارکہ کلام خدا میں سے ہم تلاوت کو دیکھیں گے. جی جو بھی پہلے نکالتا ہے اس کے لیے آزادیاں پڑھیے. اور اس نے ان سے کہا کہ تم تمام دنیا میں جا کر ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو. ہاں جی پڑھیے 16ویں آیت. جو ایمان لائے اور بیپتسمہ لے، جو ایمان لائے اور بیپتسمہ لے. فیصلہ تہاڈا جے، بچہ ایمان لیا سکتا ہے؟ کیوں بہنوں، کیوں بھائیو؟ بچہ ایمان لیا سکتا ہے تو پھر بچے کو بیپتسمہ دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے؟ بیپتسمہ تے او لے سکتا جڑا ایمان لیا سکتا ہے. تے ایمان لیانا کہ دیتے ہوئے یسوع مسیح دے. آگے پڑھے کیا لکھا ہے؟ وہ اور بیپتسمہ لے وہ نجات پائے گا. وہ نجات پائے گا. نجات کا مطلب کیا ہے کسی کو پتا ہو؟ جی نجات کا مطلب کیا ہے جی؟ ہاں جی باجی کسی کو بتائیں گی؟ رہائی، چھٹکارا. تے چھٹکارا رہائی پانا کدے تو میں؟ گناہوں سے. جو بیپتسمہ لے وہ کیا کرے گا؟ نجات یعنی رہائی پائے گا کدے تو؟ گناہ تو. تو بچے کو تو گناہ دی کوئی پتہ ہی نہیں ہے گناہ ہے کی ہے، تو تسی بچے کو بیپتسمہ دے رہے ہو. آگے پورا اس کو کمپلیٹ کریں جی. اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے. اچھا جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا. تو اس لیے بہنوں بھائیوں یہ پوائنٹ آپ کو کلیئر ہو گیا ہے کہ بیپتسمہ کس نے لینا ہے؟ جو انسان گنہگار ہے اس کے لیے بیپتسمہ ضروری ہے. اور پھر ہم دیکھیں گے کہ بیپتسمہ ہم نے لینا کیوں ہے. بیپتسمہ لینا کیوں ہے، بلکہ اس کو چھوڑ دیتے ہیں، سب کو پتا ہے. ہم دیکھیں گے کہ بیپتسمہ لینا کیسے ہے. کچھ بہن بھائی نے انہوں نے ہو سکتا ہے اتنے بیٹھی ہون جنہوں نے چھٹا بنوایا اپنے سر تے یا اپنے متھے تے سلیب دا نشان بنوایا ہیں پانی مسا کر کے، یا ویسے کوئی چنڈے تھالے ننگے ہونے نے. منو نہیں پتا کہ اتنے کوئی بندہ بیٹھا ہے، لیکن ہم نے دیکھنا ہے کہ بیپتسمہ لینا کیسے ہے. جی پڑھیے ذرا متی کی انجیل ہے، متی کی انجیل ہے 3 باب 13ویں آیت. اب اس جگہ پر ہم نے ایک اور بھی بڑا خوبصورت کوسچن ہے وہ ہم نے کلیئر کرنا ہے. متی کی انجیل 3 باب 13ویں آیت مبارکہ. یہاں پر ایک کوسچن ہے جو ہم نے لاسٹ بھی سنا تھا، دیکھا تھا، اس کو کلیئر کیا تھا. آج ہم پھر دوبارہ اس کو یسوع مسیح کی زندگی کے تعلق سے سیکھیں گے اور کلیئر کریں گے. پڑھیے ذرا کیا لکھا ہے. اس وقت یسوع گلیل سے ہاں جی جی پڑھتے جائیے. ہاں جی یس. جی اس پر اس نے ہونے دیا. بیپتسمہ لے کے آپ راست باز بن نہیں جاتے، راست بازی پوری کرنے کے عمل میں شامل ہو جاتے ہیں. راست بازی کے اور بھی بڑے کام ہیں، دعا کرنا، خیرات کرنا، روزہ رکھنا، یہ راست بازی کے کام ہیں. متی کا 6 باب ہے، اس میں راست بازی کے کام لکھا ہے. اسی طرح ساری راست بازی پوری کرنا مناسب ہے. جی بازی آگے پڑھیے ذرا 16ویں آیت. اب دھیان سے سنیے کہ کلام خدا کے متعلق جو ہم نگاہ کیے ہوئے ہیں، پڑھیے ذرا.
16वीं आयत। और यीशु बपतिस्मा लेकर फिर और पानी के पास से ऊपर गया। अच्छा हम देखो भाई तुसा सारे ने सुन लिया है। और यीशु बपतिस्मा लेकर फिल फॉर पानी के पास से किथे गया है? ऊपर गया। किथे गया है? आसमान ते ना गया, आसमान ते नहीं गया, यानी उन्हें गोता लिया है। आसमान ते नहीं गया, उन्हें गोता लिया है। पानी के पास से कहाँ पर गया है? ऊपर गया है। हुण मैं पानी में डोबा ना लावां तो मैं ऊपर किस तरह आवांगा? जब ਅਸੀਂ पूरा डुब जाते हैं तो उत्ते ते फिर आउने ना, क्यों भाई मान? जब पूरा डुब जाते हैं उत्ते ते फिर आउने ना। तो की लिखा है? यीशु पानी के पास अपना पानी के पास से ऊपर गया। और फिर देखिए जो जिस पॉइंट पर मैं आपको लाना चाहता हूँ पढ़िए दोबारा। और यीशु बपतिस्मा लेकर फिर और पानी के पास से ऊपर गया। हाँ जी। और देखो उसके लिए आसमान खुल गया। देखो उसके लिए क्या खुल गया है? जो बपतिस्मा लेते हैं उनके लिए आसमान खुलने का मतलब क्या है? कि जब वो दुआ करेंगे उनकी दुआ आसमान पर पहुंचेगी, सुनी जाएगी और खुदावंद उनकी दुआ का जवाब देंगे। और तीसरा पॉइंट देखिए जो खास पॉइंट है, सुनिए जरा क्या लिखा है जी। और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानिंद और अपने ऊपर आते थे। उतरते और अपने ऊपर आते। हुण किनू किनू समझ लगी है? ਜਦੋਂ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈ ਲੈਣਾ ਹੈ ਦੁਆ ਵੀ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਪਾਕ ਰੂਹ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੈ? ਯਿਸੂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲਿਆ ਹੈ ਆਸਮਾਨ ਵੀ ਖੁੱਲ ਗਿਆ ਤੇ ਕਬੂਤਰ ਦੀ ਮਾਨਤ ਪਾਕ ਰੂਹ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਮੂਨਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਯਿਸੂ ਦੇ ਖੁਦ ਪਾਕ ਰੂਹ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਨੇ ਸਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕ ਰੂਹ ਐਵੇਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਆਉਣਾ ਜੇ। ਅੱਗੇ ਪਾਕ ਰੂਹ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਏ। ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਹਕਮਤ ਦਾ ਕਲਾਮ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਅਲਮੀਅਤ ਦਾ ਕਲਾਮ ਦੇ ਦੇਵੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਆ ਕੇ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਈਮਾਨ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਮੌਜਜ਼ੇ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਦੇਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਗੈਰ ਜ਼ਬਾਨ ਬੋਲਣ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਗੈਰ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਦੇ ਦੇਵੇ। ਪਾਕ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਹੈ ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਯਿਸੂ ਨੇ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਪਾਕ ਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਹੈ? ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਭੈਣ ਭਾਈ ਸੰਜੀਦਾ ਹੋ ਕੇ ਤੋਬਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਪਾਕ ਰੂਹ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਸਿੱਖਣ ਲੱਗੇ ਜੇ ਫਿਰ ਦੁਆ ਕਰਨੇ ਆ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਸਿੱਖੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਭੈਣ ਭਾਈ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨੇ? ਹਾਂਜੀ हाँ भाई पुत्र, पहली गल की सीखी है? बच्चे का बपतिस्मा नहीं होता। और बहनों में से कोई पॉइंट बताएं। हाँ जी। जब हम बपतिस्मा ले लेते बड़े होकर, जब हमें वहाँ और स्वाद की समझ आ जाती है तो फिर पाक रूह हमारी जिंदगी में हमारी जिंदगी में आ जाता है। हुण देखो जेड़े भैन भाई अज तक नवे सिरों पैदा नहीं हुए, जिन्होंने बपतिस्मा नहीं लिया, हुण उन्हां विच पाक रूह है। फैसला तुसां करना है। उन्हां दी दुआ सुनी जा रही है। क्यों जी? जदों उन्हां वास्ते आसमान ही बंद है तो फिर दुआ किस तरह सुनी जाएगी? इसलिए जेड़े भैन भाइयां ने, जिन्हें भैन भाइयां ने बपतिस्मा नहीं लिया, अगले इतवार बपतिस्मे का अरेंज किया जाएगा। उस तो बाद पता नहीं फिर कदों होना है, लेकिन लिखा है जब तुम उसकी आवाज़ सुनते हो अपने दिलों को सख्त, अगर खुदा दा रूह उभारदा है, खुदा दा रूह कायल करदा है कि बपतिस्मा जरूरी है, तो फिर यह गल जरूर करनी है, यह रस्म जरूर करनी है। आखिरी गल सीखांगे कि बपतिस्मे तो बाद करना की। जिहड़े भैन भाइयों ने बपतिस्मा लिया है उन्हां वास्ते यह गल्लां जरूरी ने। अपना रसूलों के अमाल निकालें, रसूलों के अमाल दूसरा बाप देखेंगे कि जिन बहनों ने भाइयों ने बपतिस्मा लिया हुआ है उनके लिए ये 4 चीज़ें बहुत ही ज़रूरी है जो उन्होंने करनी है। दूसरा बाप और उसकी 38वीं आयत मुबारका को हम देखेंगे। जी सनी भाई पढ़िए ज़रा। पतरस ने उनसे कहा, हाँ जी। तौबा करो और तुम में से हर एक गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले। ये स्टेप बाय स्टेप खुदा का कलाम हमें सिखाता है। पहले तौबा है, फिर बपतिस्मा है, फिर नंबर 3 पर रूहुल कुद्दुस जिंदगी में आता है, फिर तो
तुम रूह कुदस इनाम में पाओगे, जी इसलिए कि ये वादा तुम और तुम्हारी औलाद और उन सब दूर के लोगों से भी है जिनको खुदावंद हमारा खुदा अपने पास बुलाएगा। जी पढ़ते जाइए। और उसने और बहुत सी बातें जता जता कर उन्हें ये नसीहत की कि अपने आप को इस टेढ़ी कौम से बचाओ। बस जिन लोगों ने उसका कलाम कबूल किया हाँ जी। उन्होंने बपतिस्मा लिया। की लिया ना भाई, फिर ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਭੈਣ ਭਾਈ ਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਲਈ ਭੈਣੋ ਭਾਈਓ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੌਕਾ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰੋ ਤੇ ਅਗਲੇ ਇਤਵਾਰ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲਵੋ ਤੇ ਬਪਤਿਸਮੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰਨਾ ਕੀ ਪੜੋ ਚੰਗੀ। और उसी रोज 3000 आदमियों के करीब उनमें मिल गए। ਹੁਣ ਸੁਣ ਲਓ ਬਈ ਇਹ ਭੈਣ ਭਾਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹ ਪੜ੍ਹੀਏ ਜ਼ਰਾ। और ये रसूलों से तालीम नंबर पहला काम नहीं करना है जी, तालीम पानी है, फिर और रफाकत रखने में रफाकत रखने में और रोटी तोड़ने और रोटी तोड़ने में और दुआ करने में मशगूल और दुआ करने में मशगूल थे या रहे। मसलसल ये 4 काम जिंदगी में होना जरूर है। तो जिन्ना भैन भाई जिंदगी च तौबा ते बैप्तिस्मे के बाद यह गल्लां नहीं, उन्हां वास्ते मौका है कि वो जरूर तलीम पान, दुआ कर, रफाकत रखन ते अशायर बानी विच हिस्सा जरूर लैन कर। ये बैप्तिस्मे के बाद यह 4 गल्लां अपनी रूहानी जिंदगी विच अगे बढ़ने वास्ते बहुत ही जरूरी ने। तो खुदावंद सानू सारियां नूं अपने कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारन का फजल बख्शे। आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को खुदावंद की हजूरी में झुकाएंगे। वो जो अजीम है, वफादार है, रहीम है, गयूर खुदा है, जिसका पाक रूह हमें संभालता है। आइए पाक रूह के लिए उसकी शुक्रगुजारी करेंगे। मैं भाई यकूब से गुजारिश करूंगा कि वो सामने आए और आज के कलाम के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करें और खुदावंद की मदद सराई करें, क्योंकि उसने आज हमें अपनी हजूरी